शेख साहब जो मैं एक्स्ट्रा चंदे जात देता था अब वो मैं गरीबों में ही देता हूँ, जो अब मैं चंदा आम में फंसा हुआ हूँ। बाकी जो से दूसरे चंदा जाते हैं वो मैं गरीबों में देता हूँ, मैंने बाकी सब देने छोड़ दी, सिर्फ बाकी वो जो से। इब्राहिम भाई एक आई हैव वन कमेंट, अपनी फैमिली का इंतजार ना करें, क्योंकि हो सकता है मेरी फैमिली की तरह, मेरी अम्मी तो माशाल्लाह मुसलमान हैं लेकिन अब्बू अभी तक अहमदी हैं और दीगर जो रिलेटिव्स हैं वो अभी तक। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह इब्राहिम भाई। वालेकुम सलाम। पहले तो मेरा सब लोगों को सलाम, माशाल्लाह बहुत अच्छा। मैं एक अहमदी हूँ और ये मैं नहीं बताना चाहता मेरा कहाँ से ताल्लुक है। नो प्रॉब्लम। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। शेख साहब के बारे में अभी जो अहमदी भाई कह के गए थे वो मेरे ख्याल से उनको समझ नहीं आई कि क्या मामलात हैं। वो बस एक ही बात करते हैं। मैंने शुरू से आपके प्रोग्राम देखे हैं, जब से मैं देख रहा हूँ, हालांकि मैंने देर से शुरू किया था, फिर भी मैंने सारे प्रोग्राम आपके देखे हैं, पिछले भी। माशाल्लाह बहुत अच्छा काम है। मेरे अंदर भी वो चेंजिंग्स आई हैं, सुनकर मुझे भी पता चला है। मुझे पहले इन चीज़ों का इल्म नहीं था, पर मैंने खुद पढ़ा है, खुद सुना है, खुद देखा है। अब मेरे अंदर वो चेंजिंग, मैं सोचता हूँ कि वाकई ये चीज़ें पहले हमें क्यों नहीं पता चली, या हमारे माँ बाप ने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से इतना कुछ हुआ जो हमने पढ़ा ही नहीं है, और शायद उन्होंने भी नहीं पढ़ा और अब ऐसे ही मान लिया, और जो हमें पढ़ना चाहिए था वो हमने नहीं पढ़ा। हम सिर्फ माँ बाप के जो मिशन था उसी पे चलते रहे, या उन्होंने जो माना था उसी पे चलते रहे, जो कि आम पाकिस्तान में चलता है। हर माहौल ऐसा ही है कि पाकिस्तान में भी जो एक सैयद या शाह को मान लेता है या पीर को मान लेता तो वैसे उसके पीछे चल पड़ती, उसकी नस्ल की नस्ल, ऐसी हम चल पड़े। हालांकि पढ़े लिखे हैं, हमारा कसूर है कि हम पढ़ते नहीं हैं। हमें खुद पढ़ना चाहिए इन किताबों को, और खुद मुताला करना चाहिए कि क्या चीज़ें कह रहे हैं और इन चीज़ों की अहमियत क्या है। हम अहमियत नहीं समझते, हम सिर्फ एक चीज़ के पीछे लग जाते हैं और वो बस चलती रहती है। हमें ये खुद पढ़ना चाहिए। ये शेख साहब ने, मैं कहता हूँ कि काफ़ी लोगों की, मैं इनको दुआ देता हूँ कि इन्होंने काफ़ी लोगों की ज़िंदगी बदल दी, क्योंकि हमें इन चीज़ों का इल्म ही नहीं था। जो ये चीज़ें इन्होंने बताई हैं वो चीज़ें हमें पता ही नहीं थी, और ये हमें इनको सुनकर और इनसे देखकर और इनकी चीज़ें मुताला करके वाकई वो लगा कि वो सच कह रहे हैं। क्योंकि एक तो होता है ना कि बंदा बात कर रहा है यूट्यूब पे आके और हमें बस कर रहा है, पर जो ये बातें कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। वो किताबों में हमने पढ़ी हैं, चीज़ें देखी हैं, हम हैरान होते हैं कि ये वाकई ठीक बातें हैं। और मैं सलाम पेश करता हूँ इनको, सलाम पेश करता हूँ ज़ैतून टीवी को, और मैं बहुत खुश हूँ। ठीक है, मुझे इंसान को प्रॉब्लम्स होती हैं, अब मैं नहीं बता सकता, पर मैं तौर पे मुतमईन हूँ आपके प्रोग्राम से, आपकी चीज़ों से, आपकी बातों से, और ख़ास तौर पे आमिर हक साहब माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। अल्लाह ताला इनको और इनके इल्म में इजाफा करे। माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और फारूक भाई, इब्राहिम भाई मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, शेख साहब का नंबर आपके पास है? आपका कांटेक्ट है उनके साथ? जी, नंबर मेरे पास तो नहीं, मेरे पास है वैसे, मैंने अभी कांटेक्ट भी किया क्योंकि आपके प्रोग्राम में आता रहता है हर वक्त सामने। मेरे पास है उनका नंबर। आपने लाजमी कांटेक्ट रखना है, मेरा कांटेक्ट भी है, आप रखें। आप जिस चीज पर कंफर्टेबल होकर बात करना चाहते हैं, ये दिल के दरवाजे भी खुले हैं, हमारी गुफ्तगू के दरवाजे भी खुले हैं। आपने बात करनी है, कोई चीज है पूछना है, जिधर हैं वहीं रहें, सिर्फ तहकीक को जारी रखें। जब लगेगा सूटेबल, कंफर्टेबल, अल्लाह ताला तौफीक देगा, बिस्मिल्लाह करके। मैं आपकी बात का फारूक एक मिनट बात करूं मैं इनसे। इब्राहिम, सबसे पहले तो अल्लाह ताला आपको जज़ा दे, खुश रखे और को हिम्मत और ताकत दे अल्लाह ताला के आप मेरी तरह दीगर दोस्तों उमर की तरह आके मतलब ये चीज़ कह सकें। बल्कि मेरे लिहाज से आपकी इतनी हिम्मत और जुर्रत मेरे लिए काबिल ख्वाहिश है, इसमें कोई शक नहीं है। मतलब मैं आपको सल्यूट करता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है जो आपने की है। बाकी सिर्फ मैं एक ही बात कहता हूँ, मैं कोई मौलवी नहीं हूँ, मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, मैं ट्रैफिक का वो सिग्नल हूँ बता रहा है कि रास्ता किधर जा रहा है, ये आगे क्या है। और मैं एक खास बात बताना चाहता हूँ शेख साहब कि मैं जब पहले चंदे देता होता था तो मैं खुशी से देता था, अब मैं कसम खा के कहता हूँ कि मेरा दिल नहीं करता चंदे देने को। और आप कैसे देंगे? आपका चंदा जो है, मुसीबत ये है कि वो आप मुसीबत है कि मैं शेख साहब बता रहा हूँ, मुसीबत ये है
کہ میں مطلب کہ اس چیز سے گزرنا چاہتا ہوں پر میں نہیں گزر پاتا, اور وہ دینے پڑتے ہیں. مطلب کہ اب میں نے کم اللہ کر تعالیٰ دی ہے, آسانی کرے. ایکسٹرا تھے نا, ایکسٹرا میں نے کم کر دی ہیں, بس اب وہ بیچ میں جو چندہ عام ہے یا چندہ وہ ضروری چندہ وہ دینے پڑتے ہیں. جی جی اب اللہ بندہ تعالیٰ آپ کی نیت کو جانتا ہے. وجہ سے بندہ کچھ نہیں کر سکتا. میں حیران ہوں کہ جو ان بھائیوں نے کیا ہے, جو ہے چھوڑی ہے, انہوں نے, ان کو سلوٹ ہے کہ مطلب کہ اپنے فیملی کے ساتھ کیسے انہوں نے پیش آئے ہیں سمجھیے, کیونکہ ہمارے ماں باپ جو ان سے, ہماری جو پچھلی نسل ہے نا, جو ماں باپ ہیں وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے, وہ ایک چیز پہ اڑے ہوئے. ابراہیم ایک, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, صرف ایک چیز بتا دوں. مطلب یہ چیز میں صرف اس لیے دے رہا ہوں کہ آپ کی سوچ کو تقویت دے. ایک خاتون ہے جو مطلب جماعت کے آپ کہہ لیں کہ جسے ایک پلرز ہوتے ہیں نا, اس فیملی سے اس کا تعلق ہے. وہ خاتون یہ کہتی ہے کہ میں نے سب سے پہلا جو کام آپ کی باتیں سن کے اس چیز کو میں نے مطلب باقاعدہ کراس چیکنگ کی, اس کو دیکھا, اور جب میں اس چیز کے حیران رہ گئی کہ آپ جو کہہ رہے ہیں واقعی ٹھیک ہے, تو کہتی میں نے جو چندہ جماعت کو دیتی تھی نا, میں نے وہ چندہ غریبوں کو دینا شروع کر دیا خود اپنے ہاتھ. مقصد یہ کہنے کا ہے کہ آپ سوچیں کہ ایک عورت ہو کے, اور عورت اس خاندان سے جو ایک جماعت کے پلر سے اس کا تعلق ہے. شیخ صاحب جو میں ایکسٹرا چندے جات دیتا تھا, اب وہ میں غریبوں میں ہی دیتا ہوں, جو میں چندہ عام میں پھنسا ہوا ہوں. باقی جو سے دوسرے چندہ جات ہیں وہ میں غریبوں میں دیتا ہوں, میں نے باقی سب دینے چھوڑ دیے. صرف باقی وہ جو سے باقی یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری فیملی کو ہمیں مطلب کہ اور توفیق دے سمجھنے کی. اللہ خیر کرے گا. بہت خوش ہوئے آپ سے. ابراہیم بھائی ایک I have one comment. اپنی فیملی کا انتظار نہ کریں, کیونکہ ہو سکتا ہے میری فیملی کی طرح, میری امی تو ماشاءاللہ مسلمان ہیں لیکن ابو ابھی تک احمدی ہیں, اور دیگر جو ریلیٹیوز ہیں وہ ابھی تک احمدی ہیں. تو آپ اپنے فیملی کا انتظار نہ کریں, اللہ سے ہدایت آپ خود براہ راست مانگیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو گائیڈنس ہدایت دے گا, قسم اللہ کی, اور کوئی نہیں دے سکتا. تو آئی انڈرسٹینڈ, مجھے اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ پریشانیاں جو آپ کی گزر جاتی ہیں, آپ کی فیملی شیخ صاحب اتنی میری ایکسپیرینس نہیں ہے, لیکن مائی فیملی کٹ می آف. مطلب 2-3 سالوں سے گھر نہیں آتے تھے, بات چیت نہیں ہوتی تھی, لیکن اس سے جو نا آدمی ڈرنا نہیں چاہیے. خدا ساتھ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ساتھ ہے, اور کیا چاہیے. نہیں بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, بس ابھی شاید میرے ایمان میں کمی ہے, پتہ نہیں مجھے. ابراہیم بھائی بالکل آپ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہیں, عامر بھائی نے بڑی اچھی بات کر دی. آپ ٹھیک ہے, آپ تحقیق جاری رکھیں, تحقیق کو نہ روکیں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو بالکل جو ہے نا آسانیاں پیدا کرے گا, ضائع نہیں کرے گا. آپ سچے دل سے اگر جی سوری بات میں کٹ گئی. میں قرآن کی نا حقیقت بتاؤں ابراہیم بھائی, آپ کو بھی بالخصوص مخاطب کر رہا ہوں, اور جو مسلمان ہیں, جو مسلمانوں کے اندر بھی, دیکھیں میری بات سنیں, صرف اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ پڑھ کر, اور مرزا قادیانی غلام صاحب جو ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں ان پر جو ہے نا وہ 4 حرف یا ان کا انکار کر کے واپس, یہ صرف اسلام, اس کا مطلب آپ پار ہو گئے؟ نہیں, اس سے آگے ایک جہاں ہے. ہمارے ودن اسلام جو مسالک اور فقہا مکاتب فکر ہیں, ان کے اندر جو اختلافات پائے جا رہے ہیں, ان کے اندر بھی رہنمائی اور اصلاح کی ضرورت ہے. اچھا, میں بالخصوص ابراہیم بھائی آپ سے اور آپ کے توسط سے جو احمدی دوست ہمیں سن رہے ہیں, سائلنٹ لسنر ہے, جس طرح آپ سنتے رہے ہیں, فرسٹ ٹائم میں نے آپ کو سنا ہے, اور اسی طریقے سے جو دیگر مسلمان لوگ ہمیں سن رہے ہیں, میں ان کو بڑے درد دل کے ساتھ مخاطب کرتا ہوں, بڑے درد دل کے ساتھ. میں کہتا ہوں دوستو, میں جب یہ تحقیق کے رستے پر پڑا نا, اور فرقہ واریت سے ڈسا گیا, اور میں اس کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ نہیں, اسلام یہ نہیں ہو سکتا کہ جو مجھے صرف نظریات کی بنیاد کے اوپر نفرت کرنا سکھائے, یا ذات اور شخصیت کی بنیاد کے اوپر, اسلام یہ نہیں ہو سکتا. میں نے اس کے بعد نہ ایک آیت پڑھی, اب ڈر بھی لگتا تھا ابراہیم بھائی, جیسے آپ ہیں, عمر بھائی جو نیوٹرل ریسرچر ہیں, انڈیپینڈنٹ ریسرچ کرتے ہیں, میں ڈرتا تھا. یقین کریں یہ آسان کام نہیں ہے, یہ ہمیں علماء کہہ دیتے ہیں, جی یہ منہ اٹھا کے چل پڑے, یہ آسان کام نہیں ہے کہ آپ دین اسلام کو سمجھنے کے لیے خود نکلتے ہو, یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے. بڑا ڈر لگتا ہے اس میں. میں اللہ کو حد نظر جان کے کہتا ہوں, میری راتوں کی نیند حرام ہو گئی. میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے اشارہ دے, مجھے سمجھا. قرآن کی ایک آیت میرے سامنے آئی, سورہ کہف کی,
उसमें लिखा हुआ था इन्नल्लाह ला यज़िउ अजरल मुमिनीन, अल्लाह ताला मोमिन को जो अल्लाह पर ईमान रखता है उसको जाया नहीं करता। बेशक। ये जब आयत मैंने पढ़ी, इसके साथ फिर पढ़ी सूरह अनकबूत, रस्ते में सूरह अनकबूत आखिरी आयत वो थी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो बंदे मेरी तलाश में, मेरी स्ट्रगल में निकलते हैं, लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम जरूर उनकी रहनुमाई फरमाएंगे, हम उनको अकेला नहीं छोड़ेंगे, तन्हा नहीं छोड़ेंगे। मेरा ये ईमान है, कोई दुनिया की गंदी से गंदी और जलालत से जलालत भरी हुई जगह पर बैठा हो, उसकी नीयत ये है ना कि मैंने हक की तलाश करनी है, मेरा ईमान ये है, मेरे अंदर से ये विजदान मेरा कहता है अल्लाह उस बंदे को कभी जाया नहीं करता, कभी जाया नहीं करेगा उस बंदे को। इसीलिए मेरे प्यारे भाई, जितना वक्त लेते हो, जितनी अल्लाह ताला से तौफीक है, नीयत साफ करके करो। इस रास्ते में कभी किसी जगह पर मौत आ गई, आपको अल्लाह पार लगा देगा, ये उसका वादा है। बहुत शुक्रिया।